पाकिस्तान के हवाले से कुछ इंकशाफात बैक टू बैक आ रहे हैं। हम तो हमेशा इंडिया से अपील करते हैं, दुनिया से अपील करते हैं कि भाई प्लीज आप इंटरफेयर करें, ये आप लोगों का हक बनता है, दिस इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, हम आपके ही रीजन के लोग। होशरुबा इंकशाफ, वो जो हमें पता था, जो हमारे यहाँ ऑलरेडी इसके बारे में मालूम था, बलूचिस्तान से स्पेशली जो लोग बिलोंग करते हैं उनको ये बात बड़े अच्छे तरीके से मालूम थी। बहुत सारे बलोचों का माइंडसेट ऐसा है कि वो इंडिया के साथ इल्हाक करना चाहते हैं। इस वक्त मुल्क हालत जंग में है। जो आवाजें उठती हैं बलोच लोग ही जब दूसरे कंट्रीज में जाते हैं और वहाँ पे जाके यूनाइटेड नेशन से अपील करते हैं कि हमें आज़ादी चाहिए, इंडिया से अपील करते हैं कि हमारी हेल्प की जाए। The United States has lifted a $10 million bounty on Taliban leader Sirajuddin Haqqani. तो ये सारी चीज़ें पाकिस्तान के अगेंस्ट जा रही हैं और पाकिस्तान यहाँ पर बैठ के इल्ज़ाम लगाता है आपके ऊपर। अमेरिका भी, इंडिया भी, ये बन क्या रहा है पाकिस्तान को, क्या ये सारे मिलके क्या करना चाहते हैं? बहुत सारे राज ऐसे हैं जिनके ताने बाने इंडिया से जाकर जुड़ते हैं और बलूचिस्तान का एक सबसे बड़ा राज ये है कि एक वक्त में बलूचिस्तान पर हिंदू राजा का राज हुआ करता था और उसके बाद एक पूरी दुनिया में उनके लिए कि उनको रिलीज किया जाए, इसके लिए एक कैंपेन स्टार्ट हुई। तो नो डाउट इसका मतलब है कि कुछ वहाँ पे चल रहा है कि जिसकी वजह से इतनी फोर्सेस हैं। बाकी जो है हमारी गवर्नमेंट को पे सोचना चाहिए कि वहाँ पे लोगों के हालात क्यों वहाँ पे बने हुए ठीक। जो क्लैशेस हैं वो हुए हैं, वहाँ पर प्रोटेस्ट बड़े पैमाने पर हो रहे हैं। की खबर यह है कि महरंग बलोच को पुलिस की तरफ से अरेस्ट कर लिया गया है। कुछ लोग ये कह रहे हैं अरेस्ट कर लिया गया है और कुछ लोग ये कह रहे हैं उठा लिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि दहशतगर्दों से पाकिस्तान बात नहीं करता, कोई भी हो, फौज जाने दे देगी, अवाम जाने दे देगी। आपने देखा कि जनाब कॉफिन्स जा रहे हैं, ताबूत मूव किए क्वेटा से। हम भी तो पंजाब में रहते हैं और मुझसे पूछे मुझे कितनी तकलीफ है जब ये बलोचिस्तान के अंदर पंजाबियों को कत्ल किया जाता है। यही हमारा अलमिया है। आपको आपका एतमाद का फैक्टर है इस वक्त। आप उनको बिल्कुल आग के ऊपर किसी किस्म का, आपको पता है ऐसे अगर ग्रेनेड फेंकोगे तो आप इंडिया चला जाता है। बलूचिस्तान में तो पहाड़ी इलाका, उधर आ भी नहीं सकता इस तरह। इधर धमाके नहीं होते हैं, बलूचिस्तान में कैसे होते हैं? लाहौर में भी तो बॉर्डर है, गिलगित में भी तो इंडिया के 4 बॉर्डर लग रहे हैं, चाइना का बॉर्डर लग रहा है। दुनिया की सुपर पावर होने जा रही चाइना, चाइना क्यों नहीं छड़ रही गिलगित में? सियासत तो इस्लामाबाद में भी कहती रही है कि हमने फायरिंग नहीं की, लाशें तो वहाँ भी मीडिया रिपोर्ट करता रहा है। और यहाँ पर भी देखें फुटेज सामने आई है एक लड़के की, उसको गोली लगी है, उसकी डेथ हुई है। ठीक है। तो कुछ वक्फे के बाद ये सारी चीजें खुल के सामने आ जाती हैं। अब हमें समझ नहीं आती कि रियासत अपने किस बयानिए के साथ खड़ी हुई। हाथ इधर से इधर मिला लिया है। पाकिस्तान ने दोस्त किसको बनाया? सवाल है ना। पाकिस्तान ने दुश्मनी इकट्ठे किए हैं बलोचियों को, हमारा अपना हिस्सा है ना। हम 4 सूबों को 5 कर दिया। ठीक है। अब मजीद कह रहे हैं कि जनाब इसको मजीद डिवाइड किया जाए। पाकिस्तान को पाकिस्तान रहने नहीं दिया है? हमने तो डिवाइड नहीं किया पाकिस्तान को। पाकिस्तान को चाहता है कि अपने घर को डिवाइड कर दे। पाकिस्तान को आम अवाम ने, मैंने और आपने डिवाइड नहीं किया। अच्छा। इसको डिवाइड किया है अंदर की शिकों ने। रियासत बिल्कुल रियासत जिम्मेवार है। अच्छा। अगर रियासत को पाकिस्तान संभालना नहीं आता है तो जिस एरिया पे पाकिस्तान की फौज सही से कब्जा कर रहे, सही पे प्रोटेक्ट कर रहे, उस क्यों मैडम बलूचिस्तान में सिचुएशन बड़ी क्रिटिकल होती जा रही है। सुने कि महरंग बलोच को गिरफ्तार कर लिया गया और कल साथ में ही आपने देखा होगा, सुना होगा कि 4 जो पंजाबी वर्कर्स हैं उनको भी कत्ल कर दिया गया वहाँ पे। हाउ डू यू सी दीज डेवलपमेंट्स? ये एक तासुर ये दिया गया है, गवर्नमेंट ये कहती है कि पहले लोग मिसिंग होते हैं, फिर पता चलता है वो दहशतगर्द जमातों के लिए काम कर रहे होते हैं। जब वो कत्ल होते हैं उनकी डेड बॉडीज ला के हॉस्पिटल में रखी जाती है, पीछे से फैमिलीज आ जाती हैं, कहती हैं ये डेड बॉडीज हमारी हैं। तो मतलब ये सिचुएशन आपको कॉम्प्लेक्स होती नजर नहीं आ रही? इट्स गेटिंग वर्स। कैसे देखती हैं आप? बिल्कुल चीमा साहब आप सही कह रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट जो कुछ स्टेटमेंट दे रही है तो गवर्नमेंट की बात का भरोसा कौन करे? किसी को भी यकीन नहीं है कि जो गवर्नमेंट कह रही है वो ठीक कह रही है। जिस तरह से बलूचिस्तान की सिचुएशन खराब होती चली गई है, उसके लिए ना इन्होंने कोई पॉलिसी बनाई, ना इन्होंने उन लोगों से बात करने की कोशिश की। हमेशा से बलूचिस्तान को जो है वो आप जानते हैं कि किस तरह से ट्रीट किया गया है कि उनको एक छोटे सूबे के तौर पे और उनसे कोई बात पूछी नहीं जाती, उन्हें कोई इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती। तो जाहिर है ये चीज जो है ये बढ़ती चली गई
اور پہلے وہ لوگ تھوڑا بہت پروٹیسٹ تو پہلے بھی چلا کرتا تھا، لیکن اب تو اور بھی زیادہ ہو گیا. میں ہرگز کسی کو سپورٹ نہیں کر رہی کہ کسی کو مارا جائے، چاہے وہ پنجاب سے گیا ہو، چاہے وہ کسی جگہ سے گیا ہو. اس طرح سے ان کو نہیں مارنا چاہیے، لیکن آپ نے ان لوگوں کو اس جگہ پہنچا دیا ہے جہاں پر ان لوگوں کو لگتا ہے کہ ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے، ان کی زمین پہ قبضہ ہے اور ان کی بات نہیں سنی جا رہی. مسنگ پرسنز کا ایشو کب سے چلتا چلا آ رہا ہے. ایسا تو نہیں ہے نا کہ سب لوگ جا کر اور ٹیررسٹ گروپ جوائن کر لیتے ہیں. اتنے ہزاروں لوگ وہاں سے مسنگ ہیں تو سب نے ایسا گروپ کوئی جوائن کر لیا. ایسا کیسے گورنمنٹ کہہ سکتی ہے؟ مارنگ بلوچ کو بھی کہا جا رہا ہے کہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ کو کہ انہیں اریسٹ کیا گیا ہے. ایک پیسفل پروٹیسٹ وہ لوگ کر رہے تھے، اس سے زیادہ کچھ نہیں تھا. ان کے اوپر فائرنگ کی گئی، 3 لوگوں کی جانیں گئی، جس میں ایک 12-13 سال کا بچہ بھی تھا. گورنمنٹ خود اپنی ایکشنز کیا کر رہی ہے وہ تو دیکھتی نہیں ہے، اور اس کے بعد بات شروع کر دیتی ہے کہ جی وہ لوگوں نے پتھراؤ کیا. یہ بھی کہا گیا تو بھائی آپ اگر گولیاں چلائیں گے تو وہ پتھر بھی نہ ماریں کہ آپ کو. تو یہ اس قسم کی جو حرکتیں ہو رہی ہیں چیمہ صاحب، اس وجہ سے مجھے لگ رہا ہے سچویشن جو ہے وہ بد سے بدتر ہو رہی ہے. میڈم سوال یہ پیدا ہوتا ہے، آپ نے بات کی کہ زمین پر قبضہ. میڈم یہ زمین پر قبضہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا وہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ تو زمین پر یہ جو قبضے کا جو آرگومنٹ ہے، اب فار ایگزامپل جو لوگ وہاں پہ موجود ہیں، اب فار ایگزامپل پشتون ایریا بھی تو ہے نا، بلوچستان کانسٹیٹیوٹس 56-7% جو پاپولیشن ہے دیٹ از بلوچ، ریسٹ 35-36% پشتون، ادرز تاجک، ہزارہ، ازبک، باقی ہیں. تو وہ یہ کیسے کہہ لیتے ہیں کہ ان کی زمین پہ قبضہ کر لیا ہے؟ کیا وہ پاکستان کا آئی ڈی کارڈ ان کے پاس نہیں ہے؟ پاکستان کا پاسپورٹ ان کے پاس نہیں ہے؟ یہ جو آرگومنٹ ہے ریسورسز پہ قبضہ، ریسورسز تو آپ کو نہیں لگتا میڈم ہمیشہ اسٹیٹ کے ہی ہوتے ہیں؟ مطلب اگر کہیں سے بھی یہ کانسٹیٹیوشن ہے، یہ قانون ہے کہ اگر کہیں سے بھی کوئی ریسورسز نکل آئیں تو وہ ہمیشہ اسٹیٹ اپنے کنٹرول میں لے لیتی ہے، وہ نیچرل ریسورسز ہوں، منرل ریسورسز ہوں. ڈاکٹر صاحب جیسا میں نے یہ آپ بھی جانتے ہیں پوری دنیا میں اس وقت ویڈیوز بھی چل رہی ہیں، یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ لوگوں کو ایبڈکٹ کریں، آپ لوگوں کو اٹھا کر لے جائیں. وہ اپنے لوگوں کے لیے بول رہی ہیں، ان کا نام اب نوبیل پیس پرائز کے لیے نامینیٹ ہو چکا ہے. ایک اتنی بڑی ایک اتنی ٹال لیڈر کو اٹھانا، اس طریقے سے گرفتار کرنا، کیا یہ اوکے؟ یعنی یہ اس سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ اور کیا یہ ان کو ایک زیادہ بڑا لیڈر نہیں بنا دے گا؟ مسئلہ تو ڈیفینیٹلی حل نہیں ہوگا، اور ڈیفینیٹلی جو مہرنگ کا جو قد قامت ہے وہ اس سے اور بھی زیادہ بڑھ جائے گا، اور اس کی پاپولیرٹی جو ہے وہ اور بھی زیادہ بڑھ جائے گی. ابھی تک مطلب پوری دنیا میں یہ نیوز جو ہے یہ اس وقت سرکولیٹ کر رہی ہیں. میجر جو آپ آؤٹ لیٹس لے لیں انٹرنیشنل، ہر ایک پہ یہ نیوز اس وقت چل رہی ہے، اور پاکستان ہمیشہ سے غلط وجوہات کی بنا پہ انٹرنیشنل نیوز جو ہیڈ لائنز ہوتی ہیں اس کا زینت بنتا ہے یا بنتی ہے. تو آج بھی اسی طرح سے ہے کہ ایک غلط وجہ کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنل ہیڈ لائنز میں ہے. آپ بی بی سی، CNN، MSNBC، جتنے بھی امریکن چینلز ہیں، جتنے بھی برٹش، فرانس 24 کو آپ لے لیں، DW کو لے لیں، جو بھی آپ کے انٹرنیشنل آؤٹ لیٹس ہیں، ان سب پہ اس وقت یہ نیوز جو ہے یہ چل رہی ہے. لیکن مسئلہ جو ہے وہ صرف آج کا نہیں ہے، مسئلہ بہت ہی پرانا ہے، اور ہر ایک کو ظاہر ہے پتہ ہے کہ اس کی شروعات کس طرح سے ہوئی ہے. اور ابھی جو ہے یہ ایک ایسے سٹیج پہ یہ مسئلہ پہنچ گیا ہے بلوچستان کا کہ دونوں جو سائیڈز ہیں، یعنی پاکستانی اسٹیٹ اور جو بلوچ لوگ ہیں، جو بلوچ سوسائٹی ہے، دونوں کے درمیان میں اتنا بڑا جو ایک گلف آ گیا ہے کہ اس کو برج کرنا جو ہے وہ ہر ایک دن مشکل ہوتا جا رہا ہے. 3 الفاظ ایسے ہیں جو کہ دونوں طرف کو ڈیفائن کرتے ہیں. پاکستانی اسٹیٹ جو ہے وہ جو 3 الفاظ ہیں ان کے لیے وہ ہیں وسائل،